अस्सलाम वालेकुम सुपर गर्ल्स एंड सुपर वुमेन। अल्लाह ताला ने एक और दिन दिया, बहुत ही खूबसूरत दिन, फुल ऑफ एनर्जी से। और देखें जी कितना खूबसूरत मौसम होता है सुबह के वक्त, और कितनी खूबसूरत ग्रीनरी होती है, फुल ऑफ एनर्जी। और जो बर्ड्स की आवाज़ें आ रही होती हैं वो तो क्या ही आपको मज़ा देती हैं, कितना अच्छा फील होता है। हल्की हल्की हवा चल रही है और मेरे पास टाइम है इस वक्त सुबह के 8 बजे। और मैं अपने बेसिक कामों से फ़ारिग होकर मैंने सोचा कि चलें जी, अब जाते हैं बालकोनी में। बच्चों को स्कूल भेजा है और घर को थोड़ा सा देखा है, अभी काम सारे करने वाले हैं, लेकिन मैंने कहा कि चलें जी, जाते हैं बालकोनी में और बैठकर चाय पीते हैं और बस आप लोगों से बात करते हैं और सुबह की जो मॉर्निंग है उसको एंजॉय करते हैं। और बाकी ख़वातीन की तरह ना मेरे ज़हन में भी यही चीज़ चल रही है कि इस वक्त मैंने जो है ना, खाने में हमने बनाना क्या है, दोपहर में क्या बनेगा, शाम में क्या बनेगा, कौन कौन से काम करने हैं, किस तरह करने हैं। सबसे पहले तो आप सबका बहुत शुक्रिया जो लोग वीडियोस देखते हैं। मुझे बहुत सारी बहनों ने कहा था कि आप जो है वो ऑनलाइन अर्निंग के ऊपर वीडियो बनाइएगा, जिसमें आपने टिकटॉक के बारे में कुछ बताइएगा। तो मैं इंशाल्लाह जल्दी बनाऊंगी उसके ऊपर वीडियो, क्योंकि वो मैं चाहती हूँ कि मैं एक ही दफ़ा ऑथेंटिक वीडियो बनाऊँ, जिस तरह मैं काम कर रही हूँ आपके साथ भी सेम टू सेम वही चीज़ें मैं शेयर करूँ, ताकि आपके लिए वो यूज़फुल हो सके। जल्दी आएगी वो वीडियो, बनाऊंगी उसके ऊपर भी वीडियो। लेकिन अभी तो आप सुबह का टाइम देखिए और देखें जी, परिंदों की आवाज़ें कितनी सूदिंग लगती है ना। और मेरे लिए ना जो सबसे मज़े वाली चीज़ होती है, जो मुझे सबसे ज़्यादा जो मतलब मुझे पीस फील होता है ना, सुबह का वक्त हो या फिर शाम हो रही हो, मैं उस वक्त अपने सारे काम छोड़ के ना अपनी बालकनी में आती हूँ और यहाँ बैठकर चाय पीती हूँ, या कुछ कोई भी ऐसी चीज़ करनी हो, किसी फैमिली से बात करनी हो, कॉल करनी हो, तो मैं यहाँ आके बैठ जाती हूँ। और यहाँ बैठ के मैं साथ साथ जो है वो बाहर से भी देखते हैं, व्यू भी देखते हैं, और मज़े से मतलब टाइम अपना अच्छा स्पेंड हो जाता है ना इस तरह से, तो बड़ा अच्छा फ़ील होता है। और मैं कहती हूँ कि एक औरत जो है ना, उसको अल्लाह ने बहुत स्ट्रॉन्ग बनाया हुआ है। हम हमारा माशरा जो है ना, हम सोचते हैं कि मर्द स्ट्रॉन्ग होते हैं ना, शायद इमोशनली मर्द स्ट्रॉन्ग होते हैं, कि वो अपने इमोशंस को जो है वो उदास हैं, वो परेशान हैं, वो किसी भी तरह से हैं, शायद वो उस तरह से एक्सप्रेसिव नहीं होते हैं। लेकिन वैसे अगर मैं देखूँ ना, तो ओवरऑल औरतें बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। अल्लाह ने उनको किस किस जगह से गुजारा होता है, किस किस तरह से वो ज़िंदगी के फेजेस को फेस करती हैं, लेकिन वो बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। और बहुत सारी वो कहते हैं ना कि अक्सर हमने सुना है कि कहते हैं कि ये फ़िल्मों और ड्रामों में तो लोग दर्द की ताब ना लाते हुए मर जाते हैं ना, लेकिन ज़िंदगी में तो आपको इंतहा दर्जे का दर्द सह कर भी जीना होता है, मर नहीं सकते, आपको जीना है। और ज़िंदगी एक नेमत है, अल्लाह ने आपको एक मौका दिया है। हर सूरज नया आता है तो ये एक नई तवानाई के साथ आता है, एक नई चीज़ के साथ आता है। आपको ये चीज़ें साबित करती हैं कि अल्लाह ताला ने आपको फिर से मौका दिया है हर उस चीज़ के लिए। अगर कोई गलती हो गई है, उस पे अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे। अगर किसी का दिल दुखाया है तो उस इंसान से माफ़ी मांगे। अगर कोई ड्रीम्स गोल्स हैं आपके, तो उसके लिए स्ट्रगल कीजिए, अपनी लाइफ में बेहतरी बनाइए। अगर सेहत ख़राब है तो अपनी सेहत पर फोकस कीजिए। अगर हेल्थ ख़राब है, डाइट प्लान दुरुस्त नहीं है, तो उस पर फोकस कीजिए और अपनी आप को बेहतर बनाइए। हर सूरज नया नई तवानाई लेके आता है। जो पिछली वाइब्स होती हैं, कल रात की उदासियाँ, कल रात की परेशानियाँ, उनको उसी रात में छोड़ दिया करें। नया दिन नई तवानाई के साथ आता है, नया दिन नई एनर्जी के साथ आता है। हर रात पिछले गमों को वहीं छोड़ दिया करें। नए दिन का आगाज़ नई एनर्जी से किया करें, ताकि आप लोग बहुत अच्छा फ़ील कर सकें। और होप सो कि आप लोग ऐसे करते भी होंगे। बस अपनी सेहत का ख़्याल रखा करें और अपने प्यारों का ख़्याल रखा करें, और ये ज़िंदगी में देखा करें कि आपकी पहली प्रायोरिटी क्या है। आपको सबसे पहले आपका घर, आपके बच्चे और आपकी फैमिली है। उसके बाद बाकी दुनिया। जो आपके घर का दरवाज़ा जहाँ बंद होता है ना, उस घर के अंदर जितनी भी चीज़ें ना, आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट वो चीज़ें हैं। घर का दरवाज़ा बंद हो गया, जो चीज़ें बाहर रह गई, आपके बहुत सारे प्यारे रिश्ते हैं जिनसे आपका प्यार, आपका दिल का रिश्ता जुड़ा हुआ होता है। वो ज़ाहिर है एक अलग से हम उनके साथ भी हमारी एक इमोशनल अटैचमेंट होती है। लेकिन आपकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं, कि आपको सबसे पहले उन लोगों का ख़्याल रखना है जो आपके घर में रहते हैं। सो
مجھے امید ہے کہ آپ سب بہنیں اپنی زندگی پرسکون گزار رہی ہوں گی، خوشحال گزار رہی ہوں گی، اور اگر کوئی سمجھتا ہے نا کہ اس کی زندگی میں کوئی پرابلم ہے، تو یقین کیجئے کہ لائف میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جس کی زندگی میں پرابلم نہیں ہے، بہت پرابلمس ہیں۔ اگر میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی جرنی جو ہے وہ شیئر کرنے لگوں تو یقین کریں کہ میں وہ ویڈیو بھی نہ بنا سکوں، مجھ سے ویڈیو بھی نہ بن پائے۔ لیکن آپ کو کیا کرنا ہوتا ہے؟ آپ کو گرنا ہے، آپ کو گرے نہیں رہنا، آپ کو پھر اٹھنا ہے، کیونکہ اللہ نے وہ صلاحیت دی ہے، وہ طاقت دی ہے اللہ نے۔ ہر چیز کا ایک اپنا ہوتا ہے، سینیریو ہوتا ہے، ہر ٹینشن کا، ہر چیز کا اس نے اپنے وقت پر ختم ہو جانا ہوتا ہے۔ کسی بھی چیز کو زیادہ دیر تک اپنے اوپر حاوی نہ رکھا کریں، خوش رہیں، خوش رہنے دیں اور ہمیشہ آباد رہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کے گھروں کو پرسکون بنائے، اور میری یہ دعا ہے آپ سب کے لیے کہ اللہ تعالیٰ میری جتنی بہنیں ہیں، جتنے میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اور بس آپ لوگ بھی اپنا کوالٹی ٹائم سپینڈ کیا کریں، کچھ ٹائم اپنے ساتھ ضرور سپینڈ کیا کریں، جیسے کہ میں کرتی ہوں۔ میں نے اپنا ٹائم سپینڈ کرنا ہوتا ہے جی بیلکونی میں، یہ دیکھیں میں چائے بنا کے لائی ہوں اور مجھے یہ چائے پینی ہے، اور بس آپ لوگوں سے ڈھیر ساری باتیں کرنی ہے، اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ لوگوں سے باتیں کر کے۔ اور میں نے اب پھر سے جو ہے وہ یوٹیوب پہ لائیو بھی کیا کرنا ہے، اور بہت سارے لوگوں نے، سب سے پہلے تو اتنے کامنٹس آئے تھے، کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ کی ویڈیوز بہت اچھی لگتی ہیں، کچھ لوگوں کو شاید بورنگ بھی لگتی ہوں گی، لیکن یہ ہے کہ جو ویڈیو دیکھتے ہیں سب کا شکریہ، جن کو بورنگ لگتی ہیں ان کا بھی شکریہ، اور جن کو اچھی لگتی ہیں ان کا بھی شکریہ۔ ایٹ لیسٹ آپ لوگ اپنا قیمتی وقت دیتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ آج کل کے دور میں نا جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے نا وہ وقت دینا ہوتا ہے، کہ آپ کے پاس جہاں اتنی، میں کہتی ہوں مجھے اگر 10 لوگ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، 5 لوگ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو میرے لیے تو بڑی بات ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ دیکھیں آپ کے پاس اتنی ساری چوائسیز ہوتی ہیں، یوٹیوب کے ایک کلک پہ آپ کے سامنے کتنی چوائسیز آ جاتی ہیں۔ آپ ان سب چوائسیز کو چھوڑ کر اگر 1 سیکنڈ بھی میری ویڈیو دیکھتے ہیں، 1 منٹ بھی دیکھتے ہیں، تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے وقت دیا ہے، اور انشاءاللہ اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، اور بس اللہ کا ذکر ضرور کیا کریں، چلتے پھرتے کر لیا کریں، اور کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، کچھ صبح کے اذکار ہوتے ہیں جو چھوٹے چھوٹے اذکار ہوتے ہیں، تو وہ آپ ایسے کیا کریں کہ ان کا اپنا ذہن بنایا کریں۔ جیسے میں بناتی ہوں نا، میں پتہ ہے کیا کرتی ہوں، میں کچن میں جاتی ہوں تو مجھے پتہ ہے میں نے یہاں صرف جو ہے وہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ کچن میں کوئی بھی کام کرتی ہوں چلتے پھرتے میرے زبان سے نکلتا رہتا ہے۔ اب مجھے پتہ چلتا ہے کہ میں جب لاؤنج میں جاتی ہوں یا لیونگ روم میں جاتی ہوں تو اس کے لیے مجھے درود شریف پڑھنا ہے۔ میں نے نا پہلے مجھے بہت مشکل ہوتی تھی، میں بھول جاتی تھی، آدھی چیزیں پڑھ پاتی تھی، آدھی چیزیں میں نہیں پڑھ پاتی تھی نا، تو ابھی میں نے بس یہ چیز سوچی کہ میں نے کہا کہ آج جو ہے نا وہ اب میں ان کی یہ روٹین مطلب رکھتی ہوں کہ میں ہر کمرے میں جاتی ہوں اور اس کے ڈیسائیڈ کر لیتی ہوں کہ کون سا ذکر میں نے کس کمرے میں کرنا ہے، تو وہاں کام کرتے ہوئے، وہاں ڈسٹنگ کرتے ہوئے، وہاں آرگنائزنگ کرتے ہوئے، وہاں چیزیں کرتے ہوئے آپ کی زبان سے لفظ نکلتے رہتے ہیں، اور ساتھ میں آپ کے گھر کا کام بھی اچھے سے ہو جاتا ہے، اور آپ کے چھوٹے چھوٹے ذکر بھی ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو مومس جن کے بچے چھوٹے ہیں، جن کے ہسبینڈ کام پہ ٹائم پہ جاتے ہیں، ٹائم پہ آتے ہیں، ان لوگوں کے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ نماز تو چلو بندہ ٹائم نکال لیتا ہے نا، اس کے بعد تھوڑا مشکل ہوتا ہے کہ اسپیشلی وہ بیٹھ کے مطلب اس طرح کریں، اور اگر کریں تو وہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ چیز ان کے لیے ہے جو سمجھتے ہیں کہ ان کی چیزیں مس ہو جاتی ہیں، تو وہ آپ ہر کمرے کا ایک ذکر رکھ لیں کہ اس کمرے میں جانا ہے تو یہ پڑھنا ہے، اس کمرے میں جانا ہے تو یہ پڑھنا ہے، یہ کام کرنا ہے تو یہ پڑھنا ہے، یہ کام کرنا ہے تو یہ ساتھ ساتھ پڑھیں، اور آپ یقین کریں کہ شام تک آپ کی اتنے اچھے ذکر ہو جاتے ہیں، آپ کی کمپلیٹ ہو جاتی ہے وہ ساری چیزیں نا۔ یہ میں نے آپ کو ایک آئیڈیا دیا ہے، آپ اس آئیڈیا پہ عمل کیجئے گا، اور سب اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو، آپ کے ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ آسانیاں بھی کروائے، ٹھیک ہے جی، آپ دوسروں کے لیے بھی آسانیاں کرواتے جائیں، کیونکہ خیر بانٹنے سے خیر ملتا ہے۔ اللہ حافظ۔